अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे अस्तखुदूस के बारे में। ये कुदरती दवा दिमाग के बेशतर अमराज को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, ख़ास तौर पर ऐसे अमराज जो किसी ब्लॉकेज के बायस, किसी रुकावट के बायस या किसी शुदा बनने के बायस दिमाग में पैदा हो जाते हैं। इसके अलावा ये आधे सर का दर्द, दर्द शकीका, बंद नज़ला की कैफियत में जो सर के अगले हिस्से में शदीद दर्द की कैफियत होती है, दबाव की कैफियत होती है, उसको रफ़ा करने के लिए भी इस्तेमाल में लाई जाती है। आज के लेक्चर में इसके तमाम अफ़ाल व ख़वास पर हम तफसील से बात करेंगे। लेक्चर के आखिर में हम एक इसकी आसान सी रेसिपी का भी जिक्र करेंगे जो कि दर्द शकीका, आधे सर के दर्द या बंद नज़ला की कैफियत को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम इसका मुख्तसर सा तहर्रफ और इसके मुख्तलिफ नामों के बारे में सीख लेते हैं। उर्दू ज़ुबान में इसको अस्तखुदूस या दिमाग का झाड़ू कहा जाता है। अंग्रेज़ी ज़ुबान में इसे फ्रेंच और अरेबियन लेवेंडर, जबकि लातीनी ज़ुबान में लेवेंडुला स्टॉचेस कहा जाता है। अरबी ज़ुबान में आंसुल अरवाह या अस्तखुदूस कहा जाता है, जबकि फ़ारसी ज़ुबान में जारोब दिमाग या अस्तखुदूस, हिंदी ज़ुबान में धारू, जबकि पंजाबी और सिंधी ज़ुबान में इसे अस्तखुदूस या अस्तखुदूस वगैरह कहा जाता है। अस्तखुदूस का पौधा झाड़ी नुमा 2 से 3 फुट तक ऊंचा होता है। ये एक खुशबूदार पौधा है जिसके पत्ते बगैर डंडी के मुस्ततील शक्ल के और फूल छोटे छोटे और गहरे बनफशी रंग के या गुलाबी रंग के होते हैं। फूल पौधे के तने की चोटी पर गुच्छे की सूरत में लगते हैं। अस्तखुदूस के पौधे से लेवेंडर ऑयल भी हासिल किया जाता है और लेवेंडर ऑयल हासिल करने के लिए इसे तजारती पैमाने पर काश्त भी किया जाता है और इसके फूलों से और इसकी खुशबू से एयर फ्रेशनर या रूम फ्रेशनर वगैरह भी तैयार किए जाते हैं। अस्तखुदूस का पौधा ज़माना कदीम से बहुत सारे अमराज में इस्तेमाल किया जाता है। जालिनूस और सुकरात ने इसके बहुत सारे तिब्बी फ़वाइद दरियाफ्त किए और ख़ास तौर पर इसे दिमागी अमराज को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। दौरे हाजिर में भी अस्तखुदूस को दीगर बहुत सारे अमराज के साथ साथ ख़ास तौर पर दिमाग की सफाई करने और दीगर दिमागी अमराज को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अस्तखुदूस के पौधे ज़्यादातर बहीरा रूम के ममालिक में पाए जाते हैं, जिनमें जनूबी फ्रांस, स्पेन, इटली, मराकश, शाम, लुबनान और तुर्की वगैरह शामिल हैं। इसकी एक किस्म हिंदुस्तान में काश्त की जाती है और एक किस्म कश्मीर में श्रीनगर के कुछ अजला में तजर्बाती तौर पर भी इस पर काश्त जारी है। अस्तखुदूस के पौधे का फूल और पत्ते बतौर दवा इस्तेमाल में लाए जाते हैं, जबकि इसके फूलों से लेवेंडर ऑयल हासिल किया जाता है और अस्तखुदूस के जो तैयार मुरक्कबात मार्केट से हमें बआसानी दस्तयाब होते हैं उनमें अतरेफल अस्तखुदूस, शरबत अस्तखुदूस, अतरेफल सनाई, अतरेफल मलयन, अतरेफल कशनीज, त्रियाक नज़ला और सफूफ शकीका वगैरह शामिल हैं। अस्तखुदूस का जायका तेज और तल होता है, जबकि इसका मिजाज गर्म खुश्क है। कुछ हुक्मा के नज़दीक इसे गर्म तीसरे दर्जे में और खुश्क दूसरे दर्जे में तस्लीम किया जाता है। कानून मुफरद आज़ा के हुक्मा इसे गर्म तर तस्लीम करते हैं। अस्तखुदूस के अफ़ाल व ख़वास की अगर बात की जाए तो जिस तरह से मैंने अपने इंट्रो में बताया कि ये ज़माना कदीम से दिमाग के बेशतर अमराज को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। दिमाग में रुके हुए फासिद मादे, दिमाग में रुका हुआ बलगम, सुदावी मादे, बलगमी मादे जो कि दर्द सर का बायस हों, दर्द शकीका का बायस हों, आधे सर के दर्द का बायस हों, आँखों पर पेशानी पर शदीद दबाव या बोझ का बायस हों, ये उन तमाम अमराज को रफ़ा करने का बायस है। इसके साथ साथ ये कुछ दीगर अमराज को रफ़ा करने के लिए भी इस्तेमाल में लाई जाती है। तो सबसे पहले अस्तखुदूस को दिमाग के फुजलात का तनकिया करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी ऐसे फुजलात, ऐसी फासिद रतूबात, ऐसी बलगमी रतूबात या ऐसी सौदावी गलीज रतूबात जो दिमाग में रुक जाएँ, जमा हो जाएं और मुख्तलिफ अमराज का बाहिस बने, जिनमें ख़ास तौर पर दर्द शकीका का मर्ज, आधे सर का दर्द, आँखों पर और पेशानी पर बंद नज़ला में शदीद बोझ पड़ने और दर्द की कैफियत जैसे अमराज अगर पैदा हो जाएं तो अस्तखुदूस इन अमराज को रफ़ा करने का बायस होती है। ये अपनी मखसूस कैफियत से, अपने मखसूस मिजाज से इन फासिद और गलीज रतूबात को तहलील करती है, बआसानी जिस्म से खारिज करती है और इन तमाम अमराज को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। यानी अस्तखुदूस में इन तमाम फासिद और गलीज रतूबात को तहलील करके बआसानी जिस्म से खारिज करने की सिफ्त पाई जाती है। इसी सिफ्त की बदौलत इसे तनकिया दिमाग के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसको मखसूस नाम दिमाग का झाड़ू करार दिया गया है। यानी ये दिमाग की सफाई इसी तरह से करती है जिस तरह से झाड़ू घर की सफाई करता है। अस्तखुदूस को काते सोदा और काते बलगम दवा के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। बाज़ हमारे जिस्म में, हमारे मैदा में, हमारी आंतों में, हमारे दीगर आज़ा में, तिल्ली में या जिगर में फासिद बलगमी और सौदावी रतूबात जमा होना शुरू हो जाती हैं, गैर तबी सूरत इख्तियार कर लेती हैं, फ़साद का बायस बनती हैं, मुख्तलिफ अमराज का बायस बनती हैं। तो अस्तखुदूस इन तमाम फासिद
اور غلیظ رطوبات کو تحلیل کر کے جسم سے خارج کرتا ہے، پخانہ کے ذریعے خارج کرتا ہے، معدہ اور آنتوں کی صفائی کرتا ہے، اور وہ امراض جو اس غیر طبی صداع یا غیر طبی بلغم کی وجہ سے جسم میں پیدا ہوتے ہیں ان کو رفع کرنے کا باعث ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے اپنے انٹرو میں بھی بات کی تھی کہ استخدوس ہمارے دماغ میں پیدا ہونے والے ایسے امراض جو کسی بلاکیج کے باعث، کسی رکاوٹ کے باعث یا سدہ بننے کے باعث پیدا ہوتے ہیں، جیسا کہ مرگی، فالج، مالخولیا، جمود و وسواس وغیرہ جیسے امراض ہیں۔ اگر یہ امراض کسی سدہ بننے کے باعث، کسی بلاکیج یا رکاوٹ کے باعث دماغ میں پیدا ہو جائیں، ان کا اظہار ہو جائے، تو استخدوس اس سدہ کو، اس بلاکیج کو، اس رکاوٹ کو اپنی مخصوص کیفیت سے، اپنے مخصوص مزاج سے تحلیل کرتی ہے، راستوں کو کھول دیتی ہے، اور اس فاسد رطوبات کے راستے سے ہٹ جانے کی وجہ سے یا بلاکیج کے رفع ہو جانے کی وجہ سے یہ امراض ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ استخدوس دیگر بہت سارے امراض کو رفع کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جسم میں سردی پیدا ہو کر پسلیوں میں درد پیدا ہو جائے، راشہ کی کیفیت پیدا ہو جائے، یا کان کے پردوں کے ارد گرد رطوبات جمع ہو کر یا فاسد بلغمی رطوبات جمع ہو کر کم سنائی دینے کی کیفیت پیدا ہو جائے، یا جسم میں، تلی میں، جگر میں کوئی فاسد رطوبات رک کر فساد کا باعث بنے یا امراض کا باعث بنے، تو استخدوس ان تمام امراض کو رفع کرنے کے لیے استعمال میں لائی جاتی ہے۔ یعنی ہم نے یہ مد نظر رکھنا ہے کہ یہ خاص طور پر بلغمی اور صداوی امراض کو رفع کرنے کے لیے استعمال میں لائی جاتی ہے۔ جو طب کے اسٹوڈنٹس ہیں انہیں اندازہ ہوگا کہ جب ہم بلغمی اور صداوی رطوبات کی بات کرتے ہیں تو ہم کن فاسد مادوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں جو غیر طبی صورت اختیار کر کے ہمارے جسم میں مختلف امراض کا باعث بنتے ہیں۔ یہ جو ہم نے پہلے جتنے بھی امراض کا ذکر کیا، ان امراض کو رفع کرنے کے لیے استخدوس کا سفوف شہد میں ملا کر پانی کے ساتھ یا اس کا جوشاندہ اور خیساندہ تیار کر کے استعمال کیا جاتا ہے۔ راشہ کے مرض میں استخدوس کے ساتھ گھی کوار یعنی ایلوویرا کو شامل کر کے استعمال میں لایا جاتا ہے، جبکہ مرگی کے مرض کو رفع کرنے کے لیے استخدوس کو شہد ملے پانی اور اکرکرا کے ساتھ استعمال کرنے سے اس مرض میں فائدہ پہنچتا ہے۔ استخدوس کی مقدار خوراک میں اس کا سفوف 4 سے 6 گرام تک یا 4 سے 6 ماشا تک استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ اگر استخدوس کا جوشاندہ پلانا ہو یا خیساندہ تیار کرنا ہو تو اس کے لیے 7 سے 14 گرام تک یعنی 7 سے 14 ماشا تک اس کو پانی میں شامل کر کے اس کا جوشاندہ یا خیساندہ تیار کر کے استعمال کروایا جاتا ہے۔ استخدوس کی عدم دستیابی کی صورت میں افتمون یا جسے آکاس بیل کہا جاتا ہے اس سے استفادہ حاصل کیا جا سکتا ہے، یعنی افتمون کو استخدوس کے بدل کے طور پر استعمال میں لایا جاتا ہے۔ اس کے مضر اثرات میں اسے، چونکہ یہ گرم خشک مزاج کی حامل ہے تو اسے گرم خشک یعنی صفراوی مزاج کے افراد کو استعمال نہیں کروانا چاہیے۔ اگر استعمال کروانا ہو تو قلیل مقدار میں استعمال کروایا جائے، کیونکہ اس کے استعمال سے گرم مزاج یا صفراوی مزاج کے افراد میں متلی اور قے کی کیفیت پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر ان افراد میں متلی اور قے کی کیفیت پیدا ہو جائے تو اس کی اصلاح کرنے کے لیے لیمو کا شربت یا لیمو کی سکنجبین پلانے سے یہ علامات رفع ہو جاتی ہیں۔ استخدوس کا کیمیکل انالیسس کرنے سے اس میں کچھ آرگینک اور ان آرگینک یعنی نامیاتی اور غیر نامیاتی مرکبات پائے جاتے ہیں، جبکہ اس میں سے ایک فراری روغن لیونڈر آئل بھی حاصل کیا جاتا ہے۔ اب لیکچر کے آخر میں ہم بند نزلہ یا درد شقیقہ کے لیے ایک آسان سی ریسیپی کا ذکر یہاں پہ کر لیتے ہیں۔ آپ سکرین پر دیکھ کر اس کے اجزاء نوٹ کر سکتے ہیں۔ استخدوس 20 گرام یا 2 تولہ لے لیں۔ بالچاڑ یا جسے سنبل الطیب کہا جاتا ہے یہ بھی 20 گرام یا 2 تولہ لے لیں۔ کشنیز جسے خشک دھنیا بھی کہا جاتا ہے یہ بھی 20 گرام یا 2 تولہ لے لیں، اور فلفل سیاہ 10 گرام یا 1 تولہ شامل کر لیں۔ ان چاروں اجزاء کا باریک سفوف تیار کر لیں، انہیں باریک پیس لیں، اور 1 گرام یعنی 1 ماشا صبح و شام پانی سے استعمال کرنے سے بند نزلہ، درد شقیقہ، آدھے سر کا درد، آنکھوں اور پیشانی پر بند نزلہ کی وجہ سے پیدا ہونے والے بوجھ اور درد کو اس سے فائدہ حاصل ہوتا ہے اور یہ امراض رفع ہو جاتے ہیں۔ یہی سفوف اگر آپ شہد میں شامل کر کے استعمال کروانا چاہیں، جتنی مقدار میں آپ کے پاس یہ سفوف تیار ہوتا ہے اس سے 2 گنا اس میں شہد شامل کر لیں، اچھی طرح سے مکس کر کے رکھ لیں، اور آدھی چمچ یعنی 5 گرام صبح شام استعمال کرنے سے بھی ان امراض میں فائدہ پہنچتا ہے۔ اس کے علاوہ یہی سفوف بلغمی اور صداوی رطوبات کو، غلیظ اور غیر طبی فاسد رطوبات کو جسم سے خارج کرنے کے لیے بھی استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ جی تو دوستو، مجھے امید ہے آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہو تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنی مفید اور قیمتی آراء و تجاویز سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ فرمائیں۔ السلام علیکم۔